फकीर को, भिखारी को थैली मिली, उसमें इतना पैसा था कि 17 नस्ल बैठ करके खा सकती थी, भीख मांगने की जरूरत नहीं थी उसको, इतना पैसा था। भिखारी है, भीख मांग रहा है, रोड पर खड़ा, दिल्ली की जामे मस्जिद के सामने खड़ा होकर के भीख मांग रहा है। उसको थैली मिली, उसमें इतना पैसा था कि वो करोड़पति अरबपति उसी दौर में बन जाता, लेकिन वो थैली लेकर के उसको जोग रहा है, मालिक का इंतजार कर रहा है, मालिक को ढूंढ रहा है। जैसे ही मालिक पर नजर पड़ी वो थैली वापस कर दिया। अब मालिक ने जो थैली को देखा, गिन करके पैसा देखा तो पैसा अमानत। अब वो कभी थैली को देखता है, कभी फकीर को देखता है, कभी थैली को देखता है, कभी फकीर को देखता है। वो समझ में नहीं आ रहा है ये दीवाना है या मैं दीवाना हूँ, या मैं ख्वाब देख रहा हूँ, या रियल में हकीकत में यही वाकिया है। बहुत देर के बाद उसने हैरत से पूछा, अरे बेवकूफ़ कहाँ से आए हो? रांची से आए हो? एक तो हाफ पागल हम हैं कि 12 बज जाने के बाद बैठे, एक फुल पागल आप हो गए पेशाब पखाना रोक करके बैठे। तो उसने पूछा हैरत से, अरे अल्लाह का बंदा, तुम भीख मांगते हो, एक एक पैसे के मोहताज हो, बैग में थैली में इतना पैसा था कि इसको रख लेते तो 17 नस्ल तुम्हारी तर जाती, तुमने वापस क्यों कर दिया? उसका जवाब सुनिए। ऐसी मोहब्बत अल्लाह नबी की हम सबको अता फरमाए। उसने कहा, मैंने इसलिए वापस किया कि तुम ईसाई हो, तुम्हारे नबी हज़रत ईसा है, मैं नबी का उम्मती हूँ, मेरे नबी मोहम्मद है। अगर मैं थैली वापस नहीं करता तो तुम भी खुदा के सामने पहुँचते, मैं भी खुदा के सामने पहुँचता। तुम मेरे खिलाफ मुकदमा करते, मेरे नबी भी वहाँ मौजूद होते, तुम्हारे नबी भी मौजूद होते। तुम्हारे नबी का तो सर ऊंचा हो जाता, मेरे नबी का सर झुक जाता। मैं अपने नबी के सर को उठाना तो देख सकता हूँ, झुकाना नहीं चाहता। दूसरी मिसाल आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। घर का सारा माल चोरी हो गया और आदमी ने माफ़ कर दिया चोर को। लोगों ने कहा कि इसका तो हाथ काटना चाहिए, इसको तो जेल में डालना चाहिए, इसको तो फांसी पर चढ़ाना चाहिए, जिंदगी भर का कमाया हुआ पैसा इसने लूट लिया। लेकिन घर के मालिक ने माफ़ कर दिया। अब उससे पूछा, रे अल्लाह का बंदा, माफ़ क्यों कर दिया? ये तो आदमी माफ़ी के लायक नहीं था, तुमने इसको क्यों माफ़ कर दिया? उसका जवाब सुनिए। अल्लाह ऐसा इश्क सबको नबी से अता फरमाए। उसने कहा कि मैंने इसलिए माफ़ कर दिया, अगर मैं माफ़ नहीं करता तो इसका झगड़ा मेरा झगड़ा खुदा की अदालत में पेश होता, और जितनी देर झगड़ा हल नहीं होता उतनी देर हमारे नबी को जन्नत से बाहर खड़ा रहना पड़ता। मैं अपने नबी को जन्नत के अंदर देखना चाहता हूँ, बाहर खड़ा देखना नहीं चाहता। दो मिसाल है, पैगाम ख़त्म कर रहा हूँ। इंशाअल्लाह बीवी से पूछ करके दाढ़ी रखेंगे, हाथ उठाइए, इंशाअल्लाह बिल्कुल सही जा रहा। ज़रा ध्यान रखिएगा, कबूलियत की घड़ी है, अब दुआ होने वाली है। दुआ कीजिए, अल्लाह हम सब की दुआ को कबूल फरमाए और जलसे को अल्लाह कबूल फरमाए, मदरसे को अल्लाह अपने ख़जाने गैब से चलाए, उसकी ज़रूरत को पूरी फरमाए। ध्यान से सुनिएगा। रात के सन्नाटे में शाह अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह दुआ कर रहे हैं, मेरे परवरदिगार, मेरा हिसाब लेना तो मुझे अंधा खड़ा करना। शागिर्द जो सुन रहा था उसने कहा, हुजूर, सब लोग खुदा के सामने उसके दीदार के लिए आँख की दुआ करते हैं, बिनाई की दुआ करते हैं, और आप दुआ करते हैं कि मेरे परवरदिगार हिसाब लेना तो मुझे अंधा खड़ा करना। बात क्या है? अल्लामा इकबाल ने कहा, मेरे परवरदिगार, मेरा चादर के नीचे हिसाब लेना, सबके सामने हिसाब मत लेना। शागिर्द ने पूछा कि बात क्या है? सबके सामने हिसाब देने से आपको डर क्यों लगता है? कहा कि जब हमारे नबी वहां सामने खड़े होंगे, नबी हमको देखेंगे, हमारा गुनाह लिखा जाएगा, पुकारा जाएगा, तो हमारे नबी का सर झुक जाएगा। ऐ मेरे परवरदिगार, इसलिए मुझे अंधा खड़ा कर देना ताकि मैं अपने नबी को शर्मिंदा ना देखूं। अभी हालत क्या है सुन करके आपको हैरत होगी। बच्चा पैदा हुआ, खतना करने का वक्त आया, तब नबी याद आते हैं। बेटा जवान हुआ, निकाह करने के वक्त में नबी याद आते हैं। बस्ती में जनाजा उठा, दफन करने के वक्त में नबी याद आते हैं। उसके बाद जिंदगी भर के लिए अपने नबी को भूल जाते हैं। 3 वक्त में नबी याद आते हैं।
اب اس سے بڑھ کر کے مطالعہ آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا ہوں. ترکی میں ایک مسجد ہے, اس مسجد میں امام آتا ہے نماز پڑھانے کے لیے تو ممبر پر ڈپلیکیٹ داڑھی رکھی ہوئی ہوتی ہے, ڈپلیکیٹ داڑھی رکھی ہوئی ہوتی ہے اور پگڑی رکھی ہوئی ہوتی ہے, لمبا کرتا رکھا ہوا ہوتا ہے. اب وہ جو امام آتا ہے وہ صفاچٹ ہوتا ہے, اس کا چہرہ فٹ بال کا میدان ہے, بالکل صفاچٹ ہے. جب وہ آتا ہے نماز پڑھانے کے لیے تو سب سے پہلا کام کیا کرتا ہے, وہ کوٹ پتلون پر جبہ پہنتا ہے, اس کے بعد پگڑی ڈالتا ہے, وہ جو ڈپلیکیٹ داڑھی رکھی ہوئی ہوتی ہے اس کو لگاتا ہے. اب یہ ڈپلیکیٹ امام نماز پڑھا رہا ہے, مقتدی کی نماز کا کیا حال ہوگا؟ نبی کی سنت کا تماشا ہم کریں گے, اللہ پوری دنیا میں ہماری آبرو کا تماشا کر دے گا. انشاءاللہ نبی کا نام آگے ہوگا, کام پیچھے ہوگا, ہاتھ اٹھائیے. خیر ماشاءاللہ, جب اسٹیج کے لوگ پھسل رہے ہیں تو نیچے کے لوگ اگر پھسل جائیں تو کوئی بات نہیں ہے. ہر ایک کام تیرا بڑوں سے جدا ہے, تو پابند قرآن, وہ پابند قرآن, تو زر پہ فدا ہے. ہنود و نصارا کا کیوں تھوک چاٹا, کہ مونچھ تو لمبی ہے داڑھی کو کاٹا. محمد نے محشر میں جو پوچھ ڈالا, بتائب سنت میں کیا تو نے پایا, بتائب سنت میں کیا تو نے پایا. تماشائی مت بن, خبردار ہو جا, ابھی وقت فرصت ہے, بیدار ہو جا. یہ بچہ اٹھ کر کے ابھی وہ مالا میرے گلے میں پہنا رہا تھا, یہ سوچ رہا تھا کہ بچے کا گلا ہے جلدی سے آ جائے گا, یہ جوان کا گلا ہے اتنی جلدی نہیں اترے گا. دھیان سے رکھیے گا, جلسہ چل رہا تھا, مشاعرہ ہو رہا تھا. ایک کنکٹا شاعر شعر پڑھنے کے لیے اسٹیج پہ آیا, اس نے ایک مصرع پڑھا, محفل میلاد میں سب آ رہے ہیں پھول پھول, آ رہے ہیں پھول پھول. ادھر سے پیسہ, ادھر سے پیسہ, ادھر سے پیسہ, ادھر سے پیسہ. مصرے پر دھیان نہیں گیا, پیسے پر دھیان گیا. ایک ہی مصرع پڑھا, دوسرا مصرع جوڑ نہیں رہا. سنتے سنتے برمترا کے لوگ جب پک گئے, تھک گئے, مقدمہ ہار کر کے بیٹھ گئے, ایک آدمی کھسیا کر کے کھڑا ہوا, شاعر صاحب ایک ہی مصرع پڑھیے گا, جوڑا بھی لگائیے گا. کس نے سوچا کہ کہاں سے یہ کباب میں ہڈی بن گیا. نظامت تو معروف راہی کی تھی, یہ تنویر ذکی کہاں سے کباب میں ہڈی بنا, ان کو تو دعوت بھی نہیں تھی. لیکن خیر داماد ہے, بغیر دعوت کے بھی پہنچ جاتا ہے. دھیان سے رکھیے گا, بڑی تیزی کے ساتھ نکل جائے گا. ایک ہی مصرع پڑھ رہا ہے, دوسرا مصرع پڑھ نہیں رہا ہے, ایک ہی مصرع بار بار پڑھا. تو اس نے کھسیا کر کے کہہ دیا کہ میں تو اپنا مصرع بھول گیا ہوں, آپ ہی آ کر کے جوڑا لگا دیجیے. یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ شاعر نہیں ہوگا, وہ تو شاعر کا باپ تھا. وہ سیدھے بیچ پنڈال سے نکل کر کے اسٹیج پر آ گیا. اس نے کہا شاعر صاحب, آپ ماں کے پیٹ سے کنکٹا پیدا ہوئے, آپ کو غصہ بہت آتا ہے, میں آپ کے مصرے کا جوڑا اسی شرط پر لگاؤں گا کہ آپ برا نہیں مانیں گے. اب یہ مرتا کیا نہیں کرتا. اس نے کہا نہیں برا نہیں مانوں گا, آپ جوڑا لگائیے. آپ مصرع پڑھیے, میں جوڑا لگاتا ہوں. محفل میلاد میں سب آ رہے ہیں پھول پھول. اب اس نے آ کر کے جوڑا لگایا. کان کاٹے ہیں خدا نے, ناک کاٹیں گے رسول, ناک کاٹیں گے رسول. کان کاٹے ہیں خدا نے, ناک کاٹیں گے رسول, ناک کاٹیں گے رسول. انشاءاللہ اپنے خدا کو رمضان میں, قرآن کو جنازے پر, اور اپنے نبی کو ربیع الاول میں یاد رکھیں گے. ہاتھ اٹھائیے, یہ دیکھیے ناک کٹانے والے. حقیقت خرافات میں کھو گئی, یہ امت روایات میں کھو گئی. حقیقت خرافات میں کھو گئی, حقیقت خرافات میں کھو گئی. یہ امت
सीरत रिवायत में खो गई, बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राख का ढेर है, बुझी इश्क की आग अंधेर है। सीरत का पैगाम तेजी के साथ निकल गया। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। दिल से दुआ करता हूँ सुन्नत को नबी की ढूंढ ढूंढ करके हम सबको सुन्नत को जिंदा करने की तौफीक नसीब फरमाए। तीसरा पैगाम निकल जाएगा, तेजी के साथ सुनिएगा। आप तरक्की कैसे करेंगे? पैसा कम कमाएंगे और मालदार ज्यादा होंगे। कैसे? रास्ता बता रहा हूँ। यहाँ से लेकर के वहां तक सुनने के लिए तैयार हैं? जोश के साथ हाथ उठा दीजिए, इंशाअल्लाह आप जलसे को निकाल रहे हैं।